बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिन पॉइंट के साथ मैं हूं नवीद अमान खान। नाज़रीन, आज से हम एक और सेगमेंट शुरू करने वाले हैं और वो है सवाल और जवाबात का। हमारे बहुत सारे करम फरमाओं ने बहुत सारे सवालात पूछे हैं और हम उन तमाम सवालात कोशिश करेंगे कि जवाबात दें, लेकिन अगर वो सवालात रिपीट होंगे तो हम उनमें से नुमाइंदा सवालात ले लेंगे और उनके जवाबात देने की कोशिश करेंगे। हमने जो सवालात मुंतखब किए उनमें पहला सवाल ये किया गया कि सदर मुमलिकत जनाब आरफ अलवी ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट मामले पर अपने सेक्रेटरी वकार अहमद की खिदमात क्यों वापस की और वकार अहमद ने सदर को ख़त क्यों लिखा। और इस सवाल का दूसरा हिस्सा है कि हुमैरा अहमद ने ऐवान सदर जाने से क्यों इनकार कर दिया। तो इसका पहले हिस्से का जवाब ये है कि सदर मुमलिकत के पास जब ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट आर्मी एक्ट गया तौसीक के लिए तो उन्होंने उसका 10 दिन में जवाब नहीं दिया। सदर के पास जो भी बिल जाता है सदर के लिए लाजम है कि वो 10 दिन के अंदर उसका जवाब दें या उसके ऊपर कोई भी एतराज़ लगाकर उसको वापस कर दें। लेकिन ऐसा तीसरा ऑप्शन नहीं है कि वो अपने पास बिल को रख लें और उसके ऊपर कोई जवाब ही ना दें। तो सदर ने ऐसा ही किया, उन्होंने अपने पास बिल रखा और जब वो वक्त गुजर गया 10 दिन का तो उसके बाद फिर अचानक उन्होंने काफ़ी दिनों के बाद एक ट्वीट कर दिया और ट्वीट करने के बाद फिर वो उन्हें काफ़ी खिफत का सामना करना पड़ा। और जब ये मामला बहुत ज़्यादा बिगड़ गया, पार्लियामेंट ने ये कह दिया कि ये तो कानून बन चुका है और वो इस बात पर मुसर थे कि कानून नहीं बना। फिर उन्होंने जब ये देखा कि बात उन पर आ रही है तो उन्होंने वो तमाम केस या अपना मुद्दा जो था या अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो अपने सेक्रेटरी वकार अहमद पर डाल दी कि मैंने उन्हें कहा था ज़बानी कि आप इसे वापस भिजवा दें बग़ैर दस्तखत के, लेकिन इन्होंने नहीं भिजवाया। इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न से कहा कि वो इनकी खिदमत वापस ले लें और उन्हें उनकी खिदमत की मज़ीद ऐवान सदर में ज़रूरत नहीं है। चुनांचे वकार अहमद साहब को ऐवान सदर से वापस भेज दिया गया। वकार अहमद साहब ने ये ज़रूरी समझा कि वो सदर के इस इल्ज़ाम का जवाब देंगे, लिहाजा उन्होंने ख़त लिखा सदर को और उन्होंने ये कहा कि ये तमाम इल्ज़ामात झूठ पर मबनी हैं। सदर ने हमें ऐसा या मुझे ऐसा कोई लेटर या ऐसा कोई बिल नहीं दिया कि वो मैं आगे प्रोसीड करूँ। वो बिल अभी तक सदर के चैम्बर में मौजूद है। उन्होंने जब ये कह दिया कि मैं सबूत सामने लाऊंगा ताकि ये बात सामने आ सके कि इसमें वो सच हक पर हैं या सदर मुमलिकत हक पर हैं। चुनांचे अभी तक ये तनाज़ा दरमियान में चल रहा है और इस दौरान सदर मुमलिकत ने इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को ये कह दिया उनको हुमैरा अहमद की खिदमत दे दें, लेकिन हुमैरा अहमद ने सदर पाकिस्तान के पास एज सेक्रेटरी जाने से इनकार कर दिया। सिर्फ हुमैरा अहमद ही नहीं, बाकी भी तमाम सेक्रेटरी लेवल के जो अफसरान हैं वो सदर पाकिस्तान के पास अपनी खिदमत अंजाम देने के लिए हिचकिचाहट का शिकार हैं। वो नहीं जाना चाहते। उन्हें पता है कि सदर का कोई पता नहीं किस वक्त क्या झूठ बोल दे और किस वक्त क्या जो केस है वो अपनी गलतियों का उनके ऊपर डाल दें, और वो नहीं चाहते कि सीनियर मोस्ट पोजीशन पे 21वें और 22वें ग्रेड के इस पोजीशन पर उनके करियर में कोई उनके ऊपर धब्बा लगे। तो इसलिए सदर पाकिस्तान की जो रिट है, जो उनकी अथॉरिटी है, वो एक्सरसाइज होती हुई नज़र नहीं आती। दूसरे सवाल की तरफ हम आगे बढ़ते हैं तो आम पार्लिमानी इंतखाबात की तारीख के हवाले से सदर मुमलिकत ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ख़त लिखकर मुलाकात के लिए बुलाया। ख़त लिखना सदर का आईनी इख्तियार था या नहीं और इस ख़त लिखे जाने का मकसद क्या था। यहाँ भी सदर मुमलिकत ने एक उसी रिवायती फनकारी का मुजाहरा किया और उन्होंने वो ख़त लिखा और ख़त लिख के चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी उन्होंने कहा कि जी आप मेरे पास आएँ और मुझे तारीख दें कि आप किस तारीख को इलेक्शंस करवाएंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने भी उनको सदर मुमलिकत को तकासा जवाब दे दिया। उन्होंने मिलने से इनकार कर दिया। उन्होंने ख़त लिख दिया सदर मुमलिकत को और उन्होंने कहा सदर मुमलिकत के पास ऐसा कोई मैंडेट या इख्तियार नहीं है कि वो उन्हें तलब करके उनसे तारीख ले सकें, क्योंकि असम्बलियाँ वज़ीर-ए-आज़म ने तोड़ी हैं, लिहाजा वो इख्तियार जो आइन बना था उनकी मौजूदगी में उसके मुताबिक वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास चला गया है। अब वो उनकी सवाबदीद पर है कि वो जब मुनासिब समझेंगे उसके मुताबिक वो इलेक्शन की तारीख दे देंगे और इलेक्शन होंगे। अब इन दोनों वाक़यात में आप देखिए कि सदर मुमलिकत की कितनी बेतौकीरी हुई और कितनी खिफत उठानी पड़ी उन्हें वकार अहमद साहब के साथ डील करते हुए भी और उन्हें चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ डील करते हुए भी। दोनों ने उनको सदर होते हुए भी इनकार कर दिया।
تو کسی بھی اعلیٰ ترین عہدے پر فائز ایسے منصب پہ جو بھی شخص ہے اس کے لیے یہ بات بہت زیادہ ندامت کا باعث ہے کہ اس کو جو اسٹیٹ کے مختلف آفیسرز ہیں وہ اوبے کرنے سے انکار کر دیں۔ تیسرا سوال ہے کہ چیف الیکشن کمشنر نے الیکشن کے حوالے سے صدر مملکت کو خط کا جواب دے دیا لیکن ملاقات کیوں نہ کی؟ انہوں نے ملاقات اس لیے نہیں کی، یہ دوبارہ یہ سوال آ گیا ایک اور صاحب کی طرف سے، انہوں نے ملاقات اس لیے نہیں کی کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صدر مملکت کا یہ مینڈیٹ ہی نہیں ہے کہ وہ ان کو طلب کر کے ان سے کہیں کہ وہ الیکشن کی تاریخ دے۔ چنانچہ انہوں نے مناسب نہیں سمجھا، انہوں نے کہہ لیا کہ جی میں نہیں آ سکتا، تو یہ صدر مملکت کی انسلٹ ہے، اگر وہ اس کو سمجھے تو یہ ان کی بے عزتی ہے۔ ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے کہ سینیٹر عرفان صدیقی صاحب کا بل 14 ماہ پہلے دونوں ایوانوں سے منظور ہو کر توثیق کے لیے بذریعہ وزیر اعظم آفس ایوان صدر پہنچنا تھا، لیکن وہ کہیں راستے میں اچک لیا گیا، اور آپ بتائیں وہ بل کہاں گیا؟ 14 ماہ پہلے عرفان صدیقی صاحب کا کہنا ہے کہ انہوں نے ایک بل موو کیا تھا نیشنل اسمبلی اور سینٹ پہ، وہ دونوں ایوانوں سے پاس ہوا اور اس کے بعد اس نے توثیق کے لیے جانا تھا پریزیڈنٹ کے پاس، اور 14 ماہ گزر گئے ہیں، سینیٹر عرفان صدیقی صاحب اس بل کی تلاش میں ہیں، وہ بل انہیں مل نہیں رہا، پتہ نہیں چل رہا کہ وہ کہاں گیا۔ اس سے آپ اندازہ کر لیجئے کہ ہمارے ملک کا نظام کیسے چل رہا ہے، ہمارے ایوانوں کا نظام کیسے چل رہا ہے، اور ہمارے ایوانوں میں بیٹھے بابو جو بیوروکریٹس ہیں وہ کس طریقے سے کام کرتے ہیں، کس طریقے سے انکار کرتے ہیں، اور کس طریقے سے کاغذات جو پارلیمنٹ کی پراپرٹی اور میراث ہوتے ہیں ان کو کیسے وہ غائب کرتے ہیں۔ ایک سینیٹر جو اس وقت موجود ہیں، سینٹ میں موجود ہیں، وہ اپنا بل تلاش کرتے پھر رہے ہیں اور ان کو بل نہیں مل رہا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ بل کسی بھی بیوروکریٹ نے دائیں بائیں کر دیا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ اسپیکر نیشنل اسمبلی اور چیئرمین سینٹ دونوں نے بھی اس معاملے میں کوئی خاص دلچسپی نہیں لی۔ اور ایک اور بہت اہم خبر اور سوال یہ ہے کہ بھارت چاند پر پہنچ گیا۔ سوال پوچھنے والوں نے پوچھا ہے کہ بھارت چاند پر پہنچ گیا اور ہم کہاں کھڑے ہیں؟ تقابل اور ترجیحات پر بات کریں۔ بھارت واقعی ستاروں پر کمن ڈال رہا ہے اور وہ چاند پر پہنچ گیا۔ گزشتہ دن قطب جنوبی پر بھارت نے کی جو خلائی مشن ہے اس نے وہاں پہ لینڈنگ کی، اور یہ بھارت کے لیے ایک بہت بڑا لینڈ مارک تھا۔ بھارت دنیا کا چوتھا ملک ہے، امریکہ، رشیا، چائنا کے بعد بھارت جو چاند پر پہنچا ہے، اور بھارت چاند کے جنوبی قطب پر پہنچنے والا پہلا جبکہ چاند پر سافٹ لینڈنگ کرنے والا دنیا کا چوتھا ملک بن گیا ہے۔ چندریان 3 لینڈ روکرم چاند کی غیر دریافت شدہ سطح پر اترا ہے۔ یہ چندریان 3 ان کا مشن ہے، اس کا نام ہے، اور انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن نے اس کامیابی کا باقاعدہ اعلان کیا۔ اس سے قبل امریکہ، روس اور چین چاند کے خط استوا کے قریب سافٹ لینڈنگ کر چکے ہیں۔ چندریان 3 14 جولائی کو بھارتی ریاست آندھرا پردیش سے روانہ ہوا تھا، اور یہ 40 دن کی طویل مسافت طے کر کے چاند پر اترا ہے۔ ایک اور بات بڑی اہم ہے کہ 2014 میں بھارت مریخ کے گرد مدار میں پہنچنے والا پہلا ایشیائی ملک بنا تھا۔ یہ 2014 وہی سال ہے جب ہمارے ڈی چوک پر 2 تماشبین سیاستدان عمران خان اور طاہر القادری ملک کی چولہے ہلانے میں مصروف تھے۔ پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ڈی اسکوائر کے علاوہ مارچ کسی جگہ ختم نہیں ہوگا۔ انتظامیہ کو 5 منٹ دیتا ہوں، میں جب گفتگو کر کے نیچے اتر آؤں، آئی ایم گیونگ یو جسٹ 5 منٹس ٹو شفٹ ایوری تھنگ فرام ہیئر ٹو دا ڈی اسکوائر آف پارلیمنٹ ہاؤس۔ اس وقت بھارت مریخ کے مدار میں پہنچ چکا تھا۔ بدقسمتی سے جو خلا سے متعلق پاکستان کا ادارہ ہے اسپارکو، اس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا۔ جب اس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تو اس کے کام کے بارے میں کون جانے گا؟ جبکہ بھارت کا جو ادارہ ہے اسپیس کے حوالے سے کام کر رہا ہے وہ چاند تک پہنچ گیا، اور یہ بھی بدقسمتی ہے کہ پاکستان میں سب سے کم توجہ تعلیم اور پھر جدید سائنسی علوم پر دی جاتی ہے۔ ہم کسی شعبے میں بھی بھارت کا مقابلہ کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ بھارت ستاروں پر کمن ڈال رہا ہے اور ہماری حکومتیں جادو ٹونے کے ساتھ چلائی جا رہی۔ دیکھتے رہیے پن پوائنٹ اور اپنے سوالات اٹھائے رکھیے
آپ کے تمام سوالات کے جوابات دینے کی پوری کوشش کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔